बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम टाकरा दे नाल तुहाडा मेज़बान निसार हुसैन हाजिर है। नाज़रीन, हुकूमत अवाम दे मसाइल हल करन दी कोशिश भी करदी है, दावे भी करदी है, लेकिन फिर भी वो मसाइल हल नहीं होंदे। लगदा है जी जिस तरह सियासतदान चाहे वो अपोजिशन ने या हुकूमत ने एक दूसरे की लत्त खिचण दे च रहिंदे ने। अगर देख लईए तो 3 साल मौजूदा हुकूमत नूं गुजर गए ने। हुक्मरान जिहड़े ने अपने इकतदार नूं बचाउण दी कोशिशां च मफाहमत दी पॉलिसी भी उन्होंने इख्तियार की, हर आदमी दे नाल चले, हर सियासी पार्टी नूं नाल लैके चले। मैं बल्कि कहना ना कि उन्होंने अपने मंशूर ते भी बारगेन कर लई, जबकि अगर मुखालिफ देखिया जाए तो अपोजिशन जमातां जिहड़ियां ने वो भी खैंचातानी च मसरूफ रही और अपने अपने काम करदियां रही। ये नज़रअंदाज कौन होया? अगर देखिया जाए तो सिर्फ आवाम नज़रअंदाज होए। उन्हां दी महंगाई होवे, बेरोज़गारी होवे, लाकानूनीयत होवे, वो मसाइल उस तरह ही मौजूद ने। तो आवाम दे मसाइल कौन हल करेगा? क्या हुण भी वक्त है कि अज भी खैंचातानी दी सियासत की जाए, अज भी गेम ब्लेम की जाए? कौन हल करेगा? इन्होंने जिन्हां सियासतदानां नूं, जिन्हां अवामी नुमाइंदियां नूं असीं ईवान दे विच भेजने आ, पार्लीमेंट विच भेजने आ, उन्होंने ये मसाइल हल करने ने। लेकिन अज असीं जिहड़े साडे नुमाइंदे ने उन्हां कोलों ही पुछांगे कि अवाम दे मसाइल कौन हल करेगा, या इस तरह हुण भी इंज ही जारी रहेगा? अपोजिशन देख लो तुसी, उहदा करदार सामने 3 साल तो सवाए इसदे कि उन्हें ही मरावत या अपना जिहड़ा काम है उन्होंने ही पंजाबी कहते हैं अपना ही काम कढ़े है, अपना ही वेला कढ़े है। तो फिर हुण असीं देखने कि मसाइल किस पासे जा रहे हैं और साडे जिहड़े इकतदार दी अवाना दे विच मौजूद नुमाइंदे ने वो इहदे हल वास्ते की नुस्खा तजवीज़ करते हैं। तो शरीके गुफ्तगू साडे नाल हाजी लश्करी रिसानी साहब। हाजी लश्करी रिसानी का ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नाल है और बलोचिस्तान के सूबे तो ताल्लुक रखते हैं। बड़ा अच्छी तरह समझते हैं कि गरीब आदमी दे उत्थे मसाइल की ने। सुई गैस अगरचे बलोचिस्तान चो पैदा होती है, लेकिन बलोचिस्तान दे बड़ा हिस्सा वो तो महरूम है। ये कोई इशू साडे नाल नईम चट्टा साहब ने, सैनेटर नईम चट्टा का ताल्लुक जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग दे नाल है और पाकिस्तान मुस्लिम लीग का दावा नहीं बल्कि उसने ये पाकिस्तान बनाया सी। देखने हैं कि की वजह है कि मुस्लिम लीग जी है वो भी बहुत अरसा तक हुक्मरानी च रही है तो मुल्क के मसाइल, अवाम के मसाइल मुल्क के क्यों नहीं हल होंगे, और फिर पार्टी जी गरीब की आवाज़ बुलंद कर दी है वो क्यों हल नहीं कर पाए? वेलकम लश्करी साहब, चट्टा साहब जी, मेहरबानी। आई साहब इतों ही गल करी कि की वजह है कि मसाइल जूं दे तू ने। अज महंगाई जी है लोग तो बेपनाह तंग। देखो पेट्रोलियम की कीमतें सिर्फ इजाफा अज मतवक्को सी होंदा या नहीं होंदा चंद घंटे बाद, लेकिन पूरा कराची 2 करोड़ का शहर जोड़ा है वो बंद हो गया और पेट्रोल नायाब हो गया। अमूमन ये होता कि जिस दिन अनाउंस होना है उस दिन ही पेट्रोल पंप बंद होंगे, लाइना लम्मियां लग जाती, इंडस्ट्री बंद होगी। किस तरह मसाइल हल होंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थोड़ा सा मुझे आप अगर इजाज़त दें, मैं थोड़ा सा डिटेल में जाना चाहता हूँ मामलात का। देखिए, बात यह है कि तमाम दुनिया में बेहतरीन निज़ाम जिसने तरक्की दी है मासेस को वो जमहूरियत है, ट्रांसपेरेंट जमहूरियत। और हर जमहूरी निज़ाम के अंदर पॉलिटिकल पार्टीज़ मौजूद होते हैं। कहीं अमेरिका की तरह 2 पॉलिटिकल पार्टी का निज़ाम है, कहीं कुछ ज़्यादा पॉलिटिकल पार्टी। अब एक पॉलिटिकल पार्टी को दूसरे से मुख्तलिफ होना चाहिए, ये नहीं कि उसका झंडा और नाम और लीडर के शक्ल में फ़र्क हो, बल्कि उसके मंशूर में भी फ़र्क होना चाहिए। मसलन राइटिस्ट पॉलिटिकल पार्टी हैं, सेंट्रल लेफ्ट हैं, लेफ्टिस्ट हैं, सोशलिस्ट हैं, पूरे दुनिया में एक पूरा कैटेगराइज किए गए। और हर जगह दुनिया में पॉलिटिकल पार्टीज़ अपने मंशूर के बुनियाद पे इलेक्शन लड़ते हैं और लोग फैसला उस मंशूर को के देते हैं, और फिर लोगों के फैसले के बुनियाद पे जो पॉलिटिकल पार्टी हुकूमत में आती है तो अवामी तायद और हिमायत होता है उस मंशूर को, तो उस पे इम्प्लीमेंटेशन होता है। ठीक। अब मसलन आज यूरोप में तुर्की एक अहम मुल्क बनता जा रहा है। कुछ अर्सा पहले तुर्की को सिक मैन ऑफ यूरोप कहा जाता था, और यूरोपियन ममालिक ने एक ज़िद में, एक मजहबी तासुब में सुलेमान डेमरल और तुर्गत ओजाल जैसे लोग मुसल्लत किए थे उस पर कई साल, और वहाँ सिक मैन था। जो ही ये हमारे सब के लिए एक मिसाल है, जो ही अवाम ने तय किया कि ट्रांसपेरेंट जमहूरियत के ज़रिए
پولیٹیکل پارٹیز کو آگے لے آیا جائے تو پہلا جو اچھا الیکشن ہوا وہاں رائٹسٹ آئے, اسلامی ذہن والے لوگ, اور انہوں نے اپنے منشور پہ عمل کیا. آج ترکی یورپ میں تیزی سے ترقی کرنے والے ممالک کے صف میں شامل ہو گیا ہے کیونکہ اس منشور پہ عمل ہو رہا ہے. معذرت کے ساتھ پاکستان میں ڈیموکریسی ابھی تک اپنے اصل شکل میں آیا نہیں ہے, اور میں یہ سمجھتا ہوں ترگت اوزال اور سلیمان ڈیمرل جیسے نظام کو سامراجی قوتوں نے ہم پہ مسلط کیا ہے, اور یہاں پولیٹیکل میوزیکل چیئرز کا نظام ہم پہ مسلط ہے کیونکہ پولیٹیکل پارٹیز ایک پولیٹیکل میوزیکل چیئر کے ذریعے آتے ہیں, اور جب ان سے تھک جاتے ہیں لوگ تو پھر وہ سامراجی قوتیں جن کا ایجنڈا ہے اس خطے کے اندر پھر 10 سال تک ایک فوجی کو لاتے ہیں, جو میاں اپنے چودھری صاحب بھی اس فوجی کے رجیم میں 10 سال متواتر رہے, جس کے وجہ سے کئی معاملات آج بھی موجود ہیں. اب پہلا بات یہ ہے کہ بار بار ہم اکتا جاتے ہیں کسی نظام سے, اور اسی لیے جب بھی کوئی ایشو کھڑا ہوتا ہے تو لوگ سڑکوں پہ نکل آتے ہیں کیونکہ اداروں نے, پارلیمنٹ نے اس حیثیت سے ڈیلیور نہیں کیا یا نہیں کر سکے ہیں جیسے باقی دنیا کے پارلیمنٹ کرتے ہیں. اسی لوگ پھر بے اعتمادی ہوتا ہے, سڑک پہ آتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پہلا بات یہ ہے کہ پاکستان کے لوگ اور ہر سماج کے اندر 2 قسم کی ذمہ داریاں ہیں, ایک میرا اور آپ کا شخصی ذمہ داری, پھر ہمارا اجتماعی ذمہ داری. ہم پہلے اپنا احتساب کریں کیا ہم نے شخصی ذمہ داریاں نبھائی ہیں, اور پھر ہم نے اجتماعی ذمہ داریاں نبھائی ہیں. جہاں بھی جس شخص کو وہ ایک ڈکٹیٹر ہو اس کو موقع ملے, شارٹ کٹ مار کے اقتدار پہ آ جاتا ہے, یا پولیٹیکل پارٹیز جیسے ان کے ڈکٹیٹروں کے ساتھ مل کے وہ آ جاتے ہیں, یا پھر کوئی عام شخص ہو, کیونکہ ایک سائیکی, ایک موڈ اس قسم کا ہمارا بنا ہے کہ ہم شارٹ کٹ راستہ تلاش کرتے ہیں. اس کی وجہ سے مسائل کو حل نہیں کیا جاتا, بلکہ ہم ایک وقتی ریلیف تلاش کرتے ہیں. اسی لیے ہمارے مسائل میں اضافہ ہو رہا ہے, مسائل کم نہیں ہو پا رہے ہیں. تو اس کے لیے پہلا بات اور آخری بات پاکستان کے 16 کروڑ لوگوں نے یہ طے کرنا ہوگا کہ ٹرانسپیرنٹ جمہوریت کے علاوہ ان کو کوئی اور نظام قابل قبول نہیں ہے. اس کا ایک رول ماڈل ترکی ہے, اور پھر ہمارا جو ہمسائے ملک ہے بنگلہ دیش, انہوں نے یہ طے کیا کہ اس کے علاوہ کوئی اور نظام نہیں ہے. آج 1 ٹکا کا قیمت میں ہم 2 روپیہ دیتے ہیں کیونکہ اسٹیبلٹی یہ آیا, اور الٹرنیٹ کوئی نظام انہوں نے تلاش نہیں کیا جمہوریت کے ذریعے. ٹھیک ہے, میں ذرا رائے لینا. چٹا صاحب بہت سیدھی گل کی تھی, انہوں نے کہتے پولیٹیکل میوزیکل چیئر ہے, اور وہ جڑیاں پھر سامراجی قوتاں اس چیئر تو جلے موقع ملتا ہے تو سامراجی قوتاں لیندیاں نے اس ڈکٹیٹرشپ نو. تواڈے والی اشارہ ہے کہ تسی بھی وہدا ایک حصہ رہے ہو. پاکستان مسلم لیگ ایک نظریاتی جماعت ہونے کا دعویٰ کر دی ہے. یہ دا مطلب ہے کہ مسائل دے حل کرنے چ اگر پاکستان بنا لے تو مسائل دے حل کرنے تسی کوئی دلچسپی نہیں لئی, کیونکہ تسی ہمیشہ اگر انہوں دا ساتھ دیتا ہے, چاہے کنونشن مسلم لیگ دی شکل چ ہے, چاہے پاکستان مسلم لیگ کاف دی شکل چ ہے, یا پاکستان اس تو پہلے کسی مسلم لیگ دی شکل چ. بالکل ٹھیک ہے جی. یہ حالات جڑے نے ساڈے کول موجودہ سامنے انہاں وچ ایک فیکٹ ہے کہ شروع تو ہی مثلاً سن